अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि आज एक तो इमरान खान साहब के बहुत ही इंपॉर्टेंट केसेस की हेयरिंग है और इस हेयरिंग में इमरान खान साहब को क्या कोई रिलीफ मिलेगा या नहीं, इसके ऊपर बात करेंगे। एक्सपेक्टेशंस क्या हैं, र्यूमर्स क्या हैं और क्या हक़ाइक़ दिखाई दे रहे हैं। इसके साथ साथ जो इस वक्त सूरत हाल है इजराइल अमेरिका ईरान जंग की, उसके हवाले से भी कुछ बहुत ही दिलचस्प चीज़ें जो हैं वो सामने आ रही हैं। अब ऐसा लग रहा है कि गेम का पांसा इस तरह से पलटा है कि उल्टा डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो ऐसा लगता है कि अब मुज़ाकरात के ख्वाह हैं कि किसी तरह बस उनको विक्ट्री का लेबल भी मिल जाए और किसी तरह इस जंग से जान भी छूट जाए। इसके लिए वो मुज़ाकरात भी करना चाहते हैं, लेकिन क्या अब ईरान मुज़ाकरात करना चाहता है? इसके ऊपर कुछ लोग एक्टिव ज़रूर हुए, लेकिन इससे मुतल्लिक जो हक़ाइक़ हैं वो भी आपके सामने रखेंगे और कुछ ये भी बात करेंगे कि इस सारे चक्कर में जो हमारा तेल का कबाड़ा हुआ उसका आखिर खमियाजा कौन भुगतेगा, क्योंकि तेल की कीमतें नीचे आ चुकी हैं इस वक्त आलमी मंडी में, लेकिन पाकिस्तान में अभी तक भी तेल की कीमत नीचे आने का कोई इम्कान नज़र नहीं आता। तो ये तमाम कुछ है जी आज के व्लॉग का हिस्सा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। पहले बात कर लेते हैं मुल्की सियासी सूरत हाल और मंजरनामे की। इमरान खान साहब के दो अहम केसेस जो हैं वो आज अदालत में सुने जाएंगे। पहला तो उनका जो केस है डॉक्टर उज़्मा खान साहिबा, जो उनकी हमशीरा हैं, उनकी तरफ से एक अलग से दरख्वास्त दायर की गई थी कि इमरान खान साहब को अस्पताल मुंतकिल किया जाए, उनके ज़ाती मुआलजीन की मौजूदगी में उनका इलाज शुरू किया जाए, उनकी तमाम जो मेडिकल रिपोर्ट्स और अभी तक की जो उनकी ट्रीटमेंट है उसकी रिपोर्ट सब की सब जो हैं वो भी फ्राहम की जाएँ। तो ये तमाम उनकी जो दरख्वास्तें हैं उन्होंने अभी पिछले हफ्ते दायर की थी, जिनको समाअत के लिए फ़िक्स कर दिया गया है और आज के रोज़ इस पर हेयरिंग होने जा रही है। बज़ाहिर अगर आप मुझसे पूछें तो मुझे कोई 1% भी चांस नज़र नहीं आता कि इस केस में कोई बहुत तेज़ी से पेशरफ्त होगी। मेरे अंदाजे के मुताबिक या तो कोई इतराज़ लग जाएगा या फिर नोटिस जारी कर दिए जाएंगे, जस्ट क्योंकि फ़र्स्ट हेयरिंग है तो मैक्सिमम यही होगा कि चलें जी वफाक का मौक़िफ़ जानने के लिए नोटिस जारी कर देते हैं और उसके बाद फिर चल सिलसिला चलता रहता है। दूसरा जो अहम मामला है वो अलकादिर ट्रस्ट केस का है। ये वो अपील है जिसके अंदर इमरान खान साहब इस वक्त सज़ा काट रहे हैं और बुशरा बीबी साहिबा भी सज़ा काट रही हैं। अब इस केस की हेयरिंग करवाने के लिए पूरा साल पिछला गुजर गया, लेकिन इसकी हेयरिंग मुनक़िद नहीं हो सकी थी और अब कहीं जाके इसकी हेयरिंग जो है वो फ़िक्स हुई है। और बकौल इमरान खान साहब के वकील सलमान सफदर साहब के ये तो बिल्कुल 10 मिनट का केस है। वो समझते हैं कि अगर उन्हें 10 मिनट के आर्गूमेंट करने का मौका मिल जाए तो इमरान खान साहब की सज़ा मुअत्तल होकर उनकी ज़मानत हो सकती है। लेकिन वो 10 मिनट हैं कि पूरा साल गुजरने के बाद, 10 महीने गुजरने के बाद भी नहीं दस्तयाब हैं। तो पिछली हेयरिंग्स जब हुई थी लास्ट ईयर तो उस वक्त इसी किस्म के बहाने थे जी, प्रोसिक्यूटर बदल दिया है जी, नया प्रोसिक्यूटर आ गया जी, उसको भी कुछ पता नहीं है जी, ये कर दे वो कर दे, करते करते 2-3 हेयरिंग्स तो इसी चक्कर में निकाल दी गई थी। उसके बाद फिर हेयरिंग के लिए फ़िक्स ही नहीं किया गया था इस दरख्वास्त को। तो अब ये दरख्वास्त हेयरिंग के लिए फ़िक्स हुई है। बहुत से लोग इससे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि शायद इमरान खान साहब को इसमें ज़मानत मिल जाए, सज़ा मुअत्तल हो जाए, लेकिन मेरा अंदाज़ा इस केस में भी इवन ये है कि शायद अभी भी इस केस को मज़ीद लिंगर ऑन किया जाए। कोई नया कोई, आपको पता है ताख़ीरी हरबे 1001 होते हैं और जब अदालतें इस बात के लिए तैयार बैठी हों कि उन्होंने ताख़ीरी करनी है तो फिर ये कोई इतना बड़ा मसला नहीं है कि कोई ताख़ीर का कोई जवाज़ ना मिल रहा हो। तो इसमें भी बज़ाहिर कोई इमरान खान साहब को रिलीफ़ मिलने का इम्कान नहीं है। अगरचे अगर इसमें इमरान खान साहब को रिलीफ़ मिल भी जाए, उनकी सज़ा मुअत्तल हो भी जाए, तो इसके बावजूद भी इमरान खान साहब बदस्तूर जेल में होंगे, क्योंकि उन्हें तोशा खाना 2 केस में भी सज़ा उसके बाद सुना दी गई थी पिछले साल ही। तो उस केस की वजह से वो फिर भी ज़ेर हिरासत रहेंगे। तो ऐसा नहीं है कि अगर अलकादिर में उनकी सज़ा मुअत्तल हो जाए तो उनको कोई रिहाई का परवाना मिल जाएगा। ये 2 केसेस हैं बेसिकली, तोशा खाना और अलकादिर। दोनों में अगर इमरान खान साहब की सज़ा मुअत्तल होती है और उनको ज़मानत मिलती है तो फिर उनकी रिहाई का कोई चांस हो सकता था, लेकिन ये तब होता जब हमें हालात बाकी भी इधर उधर सब वैसे नज़र आ रहे होते। तो लिहाजा कोई ऐसा इम्कान नज़र नहीं आता। जहाँ तक इमरान खान साहब की अस्पताल मुंतकिली का ताल्लुक है, इसमें बहुत से सीनियर सहाफ़ी ये खबरें दे रहे हैं कि जी हो सकता है इमरान खान साहब को अस्पताल मुंतकिल कर दिया जाए और उसके लिए कुछ पीछे बातचीत चल रही है, कुछ शराइत रखी जा रही हैं और उन शराइत के तहत अगर पीटीआई मान लेती है तो इमरान खान साहब को अस्पताल मुंतकिल किया जा सकता है। बज़ाहिर बहनें इस मामले के ऊपर काफ़ी बेबस हैं, तो लिहाजा
اب تو علیمہ خان صاحبہ نے بھی اڈیالہ جیل کے باہر یہ کلیئرلی کہا کہ اب ہمیں ملاقات سے بھی زیادہ ہمارے لیے جو زیادہ اہم بات ہے، جو ہماری ترجیح ہے، وہ عمران خان کی صحت ہے. ہماری ملاقات نہیں بھی ہوتی لیکن ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ کم از کم ان کو اسپتال شفٹ کریں، ان کا ٹریٹمنٹ ہونا چاہیے. تو ایسا لگتا ہے کہ ان کے لیے اس وقت سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی صحت سے متعلق کوئی اوتھینٹک رپورٹ، کوئی ان کا جو مالج ہے کسی بھی ایسے سورس سے جس کو وہ ٹرسٹ کرتے ہیں، وہ ان تک پہنچ سکے. تو اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ جی انہیں عمران خان صاحب کو یہ کہا جا رہا ہے کہ جی آپ کو اسپتال تو شفٹ کر دیں گے لیکن کوئی باہر مجمع نہیں ہوگا، کوئی آپ کو باہر سے اندر کی، یعنی ایک ہوتا ہے نا کہ پیغام رسانی اور اندر سے باہر کی پیغام رسانی، وہ نہیں کی جائے گی. اور بہت ساری یعنی ریسٹرکشنز کے ساتھ بتایا جا رہا ہے کہ انہیں شفٹ کیا جانے کے لیے آفر کی جا رہی ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، مجھے تو آنیسٹلی جو اس وقت کی سچویشن لگتی ہے سوری، عمران خان صاحب تو آپ کو پتہ ہے کہ کوئی شرط ورت ویسے ہی ملحوظ خاطر رکھتے کوئی نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہاں باقی ان کی جو پارٹی ہے یا ان کی فیملی ہے وہ کتنی شرائط کو نبھا سکتی ہے عمران خان صاحب کی ول کے اگینسٹ جا کر، یہ ایک اہم بات ہو سکتی ہے. لیکن پھر بھی مجھے لگتا ہے کہ اگر یہ لوگ تمام شرائط کے لیے حامی بھی بھر لیں تو پھر بھی مجھے نہیں لگتا کہ حکومت عمران خان صاحب کو اسپتال منتقل کرے گی. ہو سکتا ہے کہ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو کہ حکومت کو واقعی یہ تسلی ہے کہ عمران خان صاحب کی صحت ٹھیک ہے اب، اور ان کو جو ٹریٹمنٹ مل رہا ہے اس سے وہ بہتر فیل کر رہے ہیں، تو اس لیے وہ ان کو کوئی جان کے لالے اس وقت نہیں پڑے ہوئے کہ نہیں فوری شفٹ کرنا ہے، لہٰذا ان کی فیملی کو کسی بات پہ کنونس کر کے شفٹ کر لیں. تو ان کی جو اس وقت ایز نظر آ رہی ہے حکومت کی، جس میں ان کی طرف کوئی پریشانی نظر نہیں آ رہی عمران خان صاحب کی صحت کو لے کر کے، تو اس سے مجھے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ پھر وہ اس مطالبے کے اوپر چاہے پی ٹی آئی والے اس کے اوپر کوئی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار ہوں بھی تو تب بھی شاید وہ اس چیز کو کنسیڈر اب نہیں کریں گے. جو ایک وہ ٹائم تھا پریشر والا، جب ایک دم یہ خبر آئی تھی، جب ایک دم ایک ہائپ تھی، تو اس وقت جو تھی وہ معاملات اور تھے. اس وقت اگر ہو جاتے شفٹ کر دیا جاتا تو وہ ایک الگ چیز ہوتی، لیکن اگر اس وقت کو جو حکومت نے گزار لیا ہے تو اب وہ ایک جو ہائپ ہے، وہ جو ایک ارجنسی ہے، وہ فی الحال تو دکھائی نہیں دے رہی. اور کچھ حالات بین الاقوامی طور پر اتنے ڈفرینٹلی سامنے آئے ہیں کہ سب کی توجہ بھی اس وقت زیادہ ایسا لگتا ہے کہ ان چیزوں کی طرف ہوئی ہے. تو اس تمام تر صورتحال میں مجھے تو نہیں نظر آتا کہ ایون شرائط کے ساتھ بھی حکومت عمران خان صاحب کو شفٹ کرے گی. ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ فی الحال جس کو آپ کہتے ہیں کہ ایک انگیجمنٹ رکھی ہوئی ہوتی ہے کہ بس ٹھیک ہے زیادہ، تاکہ یہ لوگ کوئی احتجاج وغیرہ کی طرف بھی نہ بڑھیں، بس ٹھیک ہے ان کو ساتھ انگیج رکھو کہ ہاں کر دیں گے، اچھا یوں کر لیں تو کر دیں گے، اچھا یوں کر لیں تو کر دیں گے، لیکن نیت کوئی دکھائی نہیں دیتی. بہرحال جو تمام تر چیزیں ہیں اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کی انٹرنیشنل حالات ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں. اور اس سے پہلے ایک خبر میں اور آپ کو دے دوں کہ عمران خان صاحب کی ان کی بیگم بشریٰ بی بی سے ملاقات ضرور کروا دی گئی. آج جیل میں 30 منٹ کی ان کی ملاقات ہوئی، لیکن بشریٰ بی بی صاحبہ کی آج ان کی فیملی سے ملاقات نہیں کرائی گئی. ایک دفعہ پھر سے وہی وجہ کہ پچھلی دفعہ پچھلی دفعہ بھی نہیں کرائی گئی تھی، اور اس سے پچھلی دفعہ ان کی فیملی نے ایک میسج جو تھا وہ عمران خان کا پہنچا دیا تھا باہر، تو اس وجہ سے جی اب ان کی ملاقاتیں ایک دفعہ پھر بند کر دی گئی ہیں. ایون یہ بھی بتایا گیا ہے کہ بشریٰ بی بی صاحبہ کے لیے کچھ کھانے پینے کے فروٹس وغیرہ بھی جو بھیجے گئے تھے انہوں نے وہ بھی وہاں پہ ڈیلیور نہیں کیا، یہ کچھ لوگ کلیم کر رہے ہیں. بہرحال یہ صورتحال ہے جی یہاں پر. لیکن دوسری طرف جو آج اعلان ہوا تھا حکومت کی طرف سے کہ جی آپ نے اب خارجہ پالیسی پہ بھی بات نہیں کرنی، اس کو کافی آڑے ہاتھوں لیا ہے. بہت سے لوگوں نے بڑی تنقید کی ہے اس کے اوپر کہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے ایکسپریشن آف فریڈم، اور یا فریڈم آف ایکسپریشن کیا ہے کہ اسپیچ کی جب ہم بات کرتے ہیں تو آپ پھر اس وقت یہ نہیں کہہ سکتے کہ جناب آپ ایون خارجہ پالیسی پہ بات نہیں کر سکتے. ہر ایک کی اپنی رائے ہو سکتی ہے اور ظاہر ہے کوئی اس سے اتفاق بھی کر سکتا ہے، کوئی اختلاف بھی کر سکتا ہے. اور آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ جی بیرون ممالک جو لوگ ہیں ان کے ولاگرز کی وجہ سے، اور یا پاکستان میں کچھ لوگ اگر ٹویٹ کر دیتے ہیں ان کی وجہ سے دوست ممالک جو ہیں وہ تشویش میں مبتلا ہو جاتے ہیں اور ہم سے ہماری پالیسی پوچھنے لگتے ہیں. تو میں تو اتنی حیران ہوئی یہ بات سن کر کہ کیا دوست ممالک جو ہیں وہ سوشل میڈیا کو دیکھ کر پالیسی جج کر رہے ہوتے ہیں؟ حیرت کی بات ہے بھئی، سوشل میڈیا پر ہر کوئی اپنی رائے کا اظہار کرتا ہے، وہ گورنمنٹ کی رائے کیسے ریفلیکٹ کر سکتی ہے؟
गवर्नमेंट की राय तो गवर्नमेंट रिफ्लेक्ट करती है ना, तो दोस्त ममालिक इतने भी बेवकूफ़ हैं कि उन्हें ये नहीं पता कि गवर्नमेंट क्या कह रही है, वो उनकी बजाय वो सुन रहे हैं कि जी कोई बाहर बैठा व्लॉगर क्या कह रहा है। तो असल में इस हुकूमत का मसला ये है कि इनको हर चीज़ का मलबा जो है वो सोशल मीडिया, व्लॉगर्स, यूट्यूबर्स इनके ऊपर डालना होता है और पीटीआई पे डालना होता है। तो इसलिए ये कोई भी चीज़ जिसको ये एक्सप्लेन ना करना चाह रहे हों, या जिसके ऊपर इनको कोई दिल में इनके चोर हो, या जहाँ पे इन्हें लगता हो कि इनके ऊपर तनकीद होगी, तो इस तरह की चीज़ों में ये जानबूझकर जो बहस का रुख है वो इस तरफ मोड़ देते हैं कि जी इस पे बात ही ना हो, ये प्रोपेगेंडा ये लोग करते हैं, और साथ में ये धमकियाँ लगाते हैं कि जनाब इसके ऊपर अगर आपने फर्दर कोई बात की तो वो रेड लाइन तस्वुर होगी और उसकी वजह से आपको जेल भी जाना पड़ेगा। तो ये उसी का एक हिस्सा लगता है। बहरहाल ईरान, इजराइल और अमेरिका जो जंग है उसके अंदर एक जो सिचुएशन आई है उसमें बज़ाहिर ये नज़र आ रहा है कि अब ट्रंप जो है वो बैडली इस तरफ सोच रहे हैं कि कोई मुज़ाकरात का ऑप्शन खुल जाए, और जिसको वो ये तासुर दें कि देखें जी हमने ईरान को इतना फेंटा लगाया कि जिसके बाद मुज़ाकरात किए ईरान ने हमारे साथ, तो अब हम जी ये जंग ख़त्म करें। लेकिन हकीकत ये है कि ईरान अब मुज़ाकरात के लिए नहीं मान रहा, और उन्होंने कहा कि अब हम इनको ठीक से सबक सिखाएंगे। ईरान ने आज कुछ स्पेशल मिज़ाइल जो हैं वो तल अवीव की तरफ जो हैं वो फायर किए हैं। इनके बारे में जो इजरायली मीडिया है उनका ये कहना है कि अब इवन सायरन भी नहीं बज रहे। जो पहले मिज़ाइल आ रहे होते थे तो सायरन बज जाते थे, लोग महफूज जगहों पे चले जाते थे। अब सूरत हाल ये हो चुकी है कि सायरन नहीं बजते, उनको ऐसा लगता है कि रेडार जो है वो रीड नहीं कर पा रहे, और बहुत से ऐसे मिज़ाइल भी हैं जो कि अब इंटरसेप्ट भी नहीं हो पा रहे। तो ये तमाम चीज़ें हैं कि जिसकी वजह से अब इजराइल में ठीक ठाक किस्म की एक टेंशन फैल गई है और बहुत ज़्यादा खौफ का माहौल है। आज एक रिपोर्टर को मैंने उनके सुना जिन्होंने बताया कि इस वक्त बिल्कुल एक खामोशी और हूक आलम है इजराइल में, और तमाम लोग जो हैं वो मुस्तकिल अब बंकर्स के अंदर घुसे हुए हैं। क्योंकि अब जब आपको ये पता होगा जी सायरन बजता फिर जाना है तो एक अलग सूरत हाल है, अब सायरन भी नहीं बज रहा, तो वो फिर अब मुस्तकिल ही डर के मारे, खौफ के मारे बंकरों में घुसे हुए हैं। अब आपको दो कौमों का एक वाज़ेह डिफरेंस जो है वो नज़र आ रहा है कि एक कौम वो है जिसके ऊपर आप आके आसमान से जंगी तैयारों के ज़रिए बम फेंक रहे हैं, और 2000 वहाँ पे शहादतें हो चुकी हैं। इसके बावजूद खौफ का खे भी जो है वो उनके पास से नहीं गुजरा। इतने बड़े बड़े इज्तिमात वो रोज़ाना की बुनियाद पर करते हैं, बंकरों में जाना तो दूर की बात है, वो अपने घरों में नहीं रहते और सड़कों पर खड़े होते हैं लाखों की तादाद में कि आओ जिसने मारना है मारो, आओ देखो कि हम किस तरह तुम्हारे साथ मुकाबला करते हैं। मैं तो वीडियोस देख के हैरान हो जाती हूँ कि इतनी बड़ी तादाद में वो बाहर निकले हैं, ऊपर से मिज़ाइलों की बारिश हो रही है, और वो और जज्बे के साथ नारे बुलंद करते हैं और जज्बे के साथ जो है वो वहाँ पे खड़े होते हैं और कहते हैं कि तुम हमें नहीं डरा सकते, तुम हमें नहीं हरा सकते। तो ये वो चीज़ें हैं कि जो आपको बताती हैं कि ये फ़र्क होता है कौम का, जज्बे का। बहुत से यहाँ पे आके हमारे जो बड़े इंटेलेक्चुअल वो है ना, दानिश्वर जो टाइप तबका है हमारा, वो आके मैं बता समझा रहा होता है कि नहीं देखिए आप जज्बाती बातें ना किया करें, देखिए जी प्रैक्टिकल को अपने पास रखो भाई। आप यहाँ पे बताओ ना ये कौन सी प्रैक्टिकलिटी है जो आपको ये बताती है कि एक इतनी बड़ी सुपर पावर, तमाम तर जंगी जहाज़ें और तमाम तर हर चीज़ और हर जदीद असलहे से लैस, और दूसरी तरफ आप कोई कंपैरिजन ही नहीं कर सकते, लेकिन उसके बावजूद वो डट के खड़े हैं, उनके दिल में क्यों खौफ नहीं है? तो ये क्या बात कर रहे हैं आपके जनाब, आप इस चीज़ को इस तरह से ना देखें और उस तरह से ना देखें। और ये एक बिल्कुल जज्बे की बात है, और वो जज्बा आपका ईमान की वजह से है, वो जज्बा आपका हुब्बुल वतनी से है, वो जज्बा आपका अपनी मिट्टी से है, अपनी तहजीब से है, अपनी तारीख़ से है, लेकिन वो जज्बा है, और वही जज्बा इस वक्त आपको कौम बनाकर खड़े नज़र आ रहा है ईरान की शक्ल में। तो बहरहाल ईरान की तरफ से जी अब भरपूर एक मिज़ाइल अटैक मज़ीद हुआ है इसराइल की तरफ, और वहाँ पर तो एक कब्रिस्तान की सी खामोशी है। जो दूसरा उनका एक हैरत अंगेज़ सरप्राइज़ है आज, वो ये है कि उन्होंने ये भी खबर आ रही है कि जो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ है, आबनाए हुर्मुज़ है, उसके अंदर बारूदी सुरंगें नस्ब कर दी हैं, पानी के अंदर बारूद ऐसे फिट किया है कि जनाब अगर आप आके वहाँ पर कोई एडवेंचर करने की कोशिश करते हैं कि किसी तरह हम यहाँ पर कोई अटैक करके ये रास्ता खुलवा लें, या वहाँ पर जो नेवी है उनको नुकसान पहुँचा लें, जो कि बकौल ट्रंप तो आप पहुँचा चुके हैं। वो कहते हैं हमने तो ख़त्म कर दी नेवी उनकी। भाई अगर नेवी ख़त्म है तो फिर वहाँ से आप खोल क्यों नहीं सके रास्ता, क्यों नहीं आमदोरफ्त हो पा रही जहाज़ों की? तो ज़ाहिर सी बात है वो वहाँ पर हैं तो आपसे नहीं हो पा रहा।
اب اگر اس کو ختم کرنے کے لیے ٹرمپ کے پاس آپشن کیا ہے، یہی کہ یا تو وہ اپنا بہت بڑا کوئی بحری بیڑا وہاں پہ بھیج دیں اور وہاں جا کے ایک دو بدو پانی کے اوپر لڑائی ہو، یا آپ اس کو جو ہے وہ بائی فورس ان سے اوپر سے اگر کوئی تیاروں سے بساتے ہیں آگ، یا کوئی آ کے ان کو قابو کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یا پھر آپ اپنی جو فورس ہے اس کے پروٹیکشن میں وہاں سے اگر جو آئل ٹینکرز ہیں اور جو سارا آمد و رفت کا سامان ہے وہ وہاں سے گزارتے ہیں، تو وہ ایک اپنے آپ کو خودکشی کے مترادف ہے. اور اس کا انتظام انہوں نے کر لیا ہے، کیونکہ انہوں نے وہاں پر باقاعدہ بارود جو ہے وہ اس طریقے سے بکھیر دیا ہے پانیوں کے اندر. اب ایسے یہ سوچنے کی بات ہے، میری تو خود اپنی عقل جو ہے وہ بھی اس پہ غور کر رہی ہے کہ یہ کیسے ہوا ہوگا. لیکن یہ خبر آ رہی ہے کہ جناب انہوں نے وہاں پہ باقاعدہ اس طرح کا ارینجمنٹ کر لیا ہے کہ کوئی وہاں سے گزرے گا تو اس کو بارود اڑا کے رکھ دے گا. تو اب یہ جو ساری سچویشن ہے اس کو قابو کیسے کرنا ہے. آئل پرائس نیچے تو آئی ہے، لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ کچھ بات ایسی ہو رہی تھی کہ جناب اب جو مذاکرات کی طرف جائیں گے یا کوئی نیگوسیشنز شروع ہوں گی. خبر یہ بھی ویسے آئی ہے کہ پیوٹن نے جیسے کل ٹرمپ سے بات کی ہے تو آج انہوں نے ایران سے بھی بات کرنے کی کوشش کی ہے، اور انہوں نے ادھر کوشش کر کے ایران سے ممکن ہے کہ انہیں جنگ بندی کی طرف مائل کرنے کی طرف کوئی بات کی ہو. عین ممکن ہے کہ ایران اس کے لیے کوئی پیشگی شرائط رکھ دے کہ جی ٹھیک ہے، اگر آپ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں تو پھر ہم ان چیزوں کے اوپر بات کریں گے، لیکن وہ بڑی سالڈ شرائط ہوں گی. پھر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایران پھر اپنی شرائط پر جو ہے وہ بات چیت کرنے کے لیے بیٹھے گا، تو ایک اسٹرانگ پوزیشن میں آ گیا نا، تو ایسی سچویشن بن جائے گی. تو اب اس طرح کی سچویشن کے بعد آئل پرائس میں کمی ضرور آئی ہے، لیکن پاکستان میں ہم نے جو راتوں رات اضافہ دیکھا تھا، ابھی مطلب آئل پرائس بڑی بھی نہیں تھی، خدشات تھے اس کے اوپر، پرانے سٹاک کے اوپر انہوں نے راتوں رات جو تھے وہ 55 روپے بڑھا دیے. اب باقاعدہ آئل پرائس نیچے آ چکی ہیں، لیکن اب آپ نہیں دیکھیں گے وہ پھرتیاں کہ راتوں رات آپ کریں نا پھر نیچے. جب راتوں رات آپ بڑھا سکتے ہیں تو راتوں رات کم کیوں نہیں کر سکتے؟ ابھی تو سٹاک بھی پرانا چل رہا ہے تو کریں پھر اب آپ کم راتوں رات. لیکن اب کوئی نہیں کہے گا کہ ہم نے کرنے ہیں، بلکہ مجھے تو لگتا ہے کہ یہ جنگ ختم بھی ہو جائے گی تو آپ کو 10 روپے کوئی کم کر کے بڑا آپ کے اوپر احسان کر دیں گے. تو یہ اس طرح کی ان کی کوئی سچویشن ہوگی. تو بہرحال اب اس کے اوپر بہت سے لوگ ڈیمانڈ تو کر رہے ہیں، لیکن اس حکومت میں یہی تو کمال ہے کہ ان کو اس سے فرق نہیں پڑتا کہ لوگ سوچ کیا رہے ہیں، لوگ کہہ کیا رہے ہیں. یہ نہ ووٹ سے آئے ہیں، نہ ان کو لوگوں کی اوپینین کی کوئی پرواہ ہے، نہ اپنی کوئی غیر مقبولیت کی پرواہ ہے. ان کو بس یہ پتہ ہے کہ جیسے ہم پہلے آئے ہیں ایسے ہی ہم آگے بھی آ جائیں گے. تو یہی ان کی ساری کل کہانی ہے. بہرحال جی اس کے اوپر ہماری نظر رہے گی. ایک آخری خبر جو ہے وہ آپ کو بتا دیتے ہیں تحریک لبیک کے حوالے سے، کیونکہ تحریک لبیک کی جو قیادت ہے وہ جس طریقے سے پراسرار طور پر غائب ہوئی، پھر ان کے بارے میں متعدد اطلاعات تھیں کہ دونوں جو رضوی برادرز ہیں وہ پہلے تو کہا گیا روپوش ہیں، پھر کہا گیا کہ انٹیلیجنس ایجنسیوں کی تحویل میں ہیں، پھر کہا گیا کہ ان کو پکڑ لیا گیا ہے لیکن کہیں پیش کر دیا جائے گا. لیکن اس کے باوجود بھی تمام خبریں جو ہیں ان کے بارے میں کوئی صداقت سامنے نہیں آ سکی، اور ابھی تک بھی دونوں برادرز کو کہیں پہ پیش نہیں کیا گیا، نہ ان کے بارے میں کسی قسم کی کوئی اطلاع سامنے لائی گئی ہے. البتہ ان کی مرکزی جو مجلس شورا تھی تحریک لبیک کی، ان کے ایک رکن علامہ فاروق الحسن کو آج عدالت میں پیش کر دیا گیا، انسداد دہشت گردی عدالت میں. یاد رہے کہ یہ بھی 5 مہینے یعنی اس وقت سے ہی جب سے یہ مرید کے والا واقعہ پیش آیا تھا اس وقت سے ہی یہ لاپتہ تھے. ان کے بارے میں کلیم یہی کیا جا رہا ہے ٹی ایل پی کی طرف سے کہ یہ جبری طور پر لاپتہ کیے گئے تھے، یہ خود کہیں روپوش نہیں تھے. لیکن بہرحال یہ اس پورے 5 مہینے کے عرصے میں کہاں تھے، خود کہیں چھپے ہوئے تھے یا ایجنسیوں کی تحویل میں تھے یا کہاں پر تھے، کوئی ان کے بارے میں اطلاع نہیں ہے. لیکن آج اچانک سے ان کو انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کر کے ان کی یعنی اپیرنس جو ہے وہ شو کر دی گئی ہے. تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ یہ جو رضوی برادرز ہیں ان کو بھی کسی دن ایسے ہی کسی عدالت میں اچانک سے پیش کر دیا جائے گا، اور اس کے بعد کہانی تو کوئی بھی سامنے آ سکتی ہے کہ وہ کہاں تھے کہاں نہیں تھے. وہ تو کہانی تو آپ کو پتہ ہے ہم ماشاءاللہ سے ایسی بناتے ہیں کہ کیا ہی بات ہے، فوراً ہی پکڑی جاتی ہے. تو ان کے بارے میں بھی بالکل عین یہ ممکن ہے، لیکن ابھی تک جو ہے ان کے حوالے سے کوئی مصدقہ اطلاعات نہیں ہے. اب دیکھتے ہیں کہ ان کے جو یہ رکن ہیں ان کے بارے میں اگر ان سے کوئی سٹوری پتہ چلی، کوئی کوریج فردر ہوگی تو اس سے آئیڈیا ہوگا کہ یہ کیا بتاتے ہیں مرید کے واقعے میں ہوا کیا ایگزیکٹلی، اور باقی لیڈرشپ ہے کہاں. تو یہ کم از کم ایک سامنے تو بندہ لے کر آئے ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.